बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सारे खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, जोग्राफी क्लास सेट पंजाब टेक्स्ट बुक की नई किताब की यूनिट नंबर 2 से आज लेसन नंबर 4 पढ़ेंगे, लेसन नंबर 4। तो आज का लेसन हमारा शुरू होता है मेजर थ्रेट्स ऑफ क्लाइमेट चेंज एंड इट्स इफेक्ट्स ऑन लाइफ। यहाँ से ये है पेज नंबर है जनाब 19, पेज नंबर 19। तो चलो आज का लेसन शुरू कर लेते हैं। अच्छा, मेजर थ्रेट्स यानी बड़े ख़तरा ऑफ क्लाइमेट चेंज, मौसमी तब्दीली के, यानी मौसमी तब्दीली की वजह से जो बड़े ख़तरात लाहक है एंड इट्स इफ़ेक्ट्स ऑन लाइफ, और ज़िंदगी पर इनका किस तरह असर होता है। ह्यूमन एंड वाइल्ड एनिमल्स, इंसान और जंगली जानवर आर फेसिंग, सामना कर रहे हैं न्यू चैलेंजेस, नए मुश्किलात का या नए मुसीबतों का, और सर्वाइवल, बका के लिए। क्यों? बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज, मौसमी तब्दीली की वजह से। मोर फ्रीक्वेंट एंड इंटेंस, मोर फ्रीक्वेंट ज़्यादा, एंड इंटेंस और शदीद किस्म के ड्राउट्स, खुश्कसाली या खुश्कसाली यानी जिस सालों बारिश नहीं होती। स्टारम्स, तूफ़ान, हीट वेव्स, गर्मी की लहरें यानी शदीद गर्मी, राइजिंग सी लेवल, बढ़ती हुई समंदर की सतह, फ्लड्स, सैलाब, मेल्टिंग ग्लेशियर्स, बर्फानी तुदुक का पिघलाव, एंड वार्मर ओशंस, और गर्म समंदर कैन डायरेक्टली इफेक्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म, बराह रास्त जानदार अशिया पर असर डाल सकती है। क्लाइमेट चेंज में डिस्ट्रॉय द प्लेसेस, मौसमी तब्दीली की वजह से वो जगह तबाह हो सकती है या उन जगहों का खात्मा हो सकता है, उन मकामात का खात्मा हो सकता है, वेयर दे लिव, जहाँ ये रहते हैं, जहाँ वो रहते हैं। कौन रहते हैं? जहाँ लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी जानदार अशिया ज़िंदगी गुजारते हैं। इट में डिसरप्ट्स टू फूड चेन, ये ग़िज़ाई ज़ंजीर को नुकसान पहुंचा सकती है, मौसमी तब्दीली। एंड वेल इंक्रीज एपिडेमिक्स, और इनसे और इससे बीमारियों में इजाफा होगा। कौन सी बीमारियों का? मसलन मलेरिया, डेंगू एट्सेट्रा, यानी जिस तरह मलेरिया और डेंगू वगैरह। दीज चेंजेस इन क्लाइमेट, आबो हवा में ये तब्दीलियाँ थ्रेटन, ख़तरा पैदा कर सकती है, और वेल हेल्थ, हमारी सेहत के लिए किस तरह? बाई इफ़ेक्टिंग द फूड, यानी जब ये उस खुराक पर असर डालती है, जब ये उस खुराक को मुतासर करती है। वी ईट, जब जिस खुराक को हम खाते हैं, जो खुराक हम खाते हैं, द वाटर वी ड्रिंक, और जो पानी हम पीते हैं उसको भी मुतासर कर सकती है बराह रास्त। द एयर वी ब्रेथ, यानी वो हवा, उस हवा को भी मुतासर कर सकती है। वी ब्रीथ, जिसमें हम सांस लेते हैं। एंड द वेदर, और उस मौसम को भी मुतासर कर सकती है बराह रास्त। वी एक्सपीरियंस, जिसमें हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फॉलोइंग इफेक्ट्स, मंदरजा झील असरात आर है ड्यू टू क्लाइमेट चेंज, मौसमी तब्दीली की वजह से। अच्छा, नेक्स्ट है नंबर 1, इकोनॉमिक इम्पैक्ट्स ऑफ राइजिंग सी लेवल, बढ़ती हुई समंदर की सतह की माशी असरात। ओवर हाफ ऑफ द ह्यूमन पॉपुलेशन, इंसानों की आधी से ज़्यादा आबादी लीव्स विद इन 100 किलोमीटर्स ऑफ द सी, समंदर के 100 किलोमीटर के अंदर ज़िंदगी गुजार रही है। इंसानों की आधा से ज़्यादा आबादी। मोस्ट ऑफ दिस पॉपुलेशन, इस आबादी का ज़्यादातर हिस्सा लीव्स इन अर्बन एरियाज, शहरी इलाकों में रहती है। कौन से शहरी इलाकों में? दैट सर्व्स ए सी पोर्ट्स, जो बंदरगाह का काम करती है, क्योंकि ये इलाके साहिल समंदर के नज़दीक है।
اے میئربل رائز ان سی لیول، سمندر کی سطح میں نمایاں اضافہ، will have a severe economic impact، تو اس کا شدید معاشی اثر پڑے گا on low lying coastal areas and islands، ان علاقوں پر جو ساحلوں کے نزدیک نشیبی علاقوں پر مشتمل ہے، جو ساحلوں کے سمندر کے ساحلوں ساحلی جو علاقے ہے وہاں پہ یہ نشیبی علاقوں میں آتے ہیں، نشیبی علاقوں پر مشتمل ہے، اینڈ آئی لینڈس، اور جزیرے بھی اس میں شامل ہیں، جزیروں کو بھی متاثر کر سکتی ہے یہ جو سمندر کی سطح میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اے ریپڈ رائز ان سی لیول، سمندر کی سطح میں تیزی سے یہ جو اضافہ ہے اب سیورل میٹرز، کئی میٹروں کے حساب سے، یعنی سمندر کی سطح کئی میٹر بلند ہو رہی ہے یا میں اضافہ ہو رہا ہے، would flood large section of the earth's coastal plains، یعنی اس کی وجہ سے زمین کی جو ساحلی میدان ہے اس کے زیادہ حصوں میں سیلاب آئے گی، زیادہ حصوں میں سیلاب آئے گا یا سیلاب کا باعث بنے گا، انکلوڈنگ جن میں شامل ہے مینی آف دی ورلڈ گریٹ سٹیز، دنیا کے کئی بڑے شہر، کیونکہ یہ شہر ساحل سمندر کے نزدیک واقع ہے۔ دیس ول ناٹ افیکٹ ہیومن لائف، اس سے نہ صرف انسانی زندگی متاثر ہوگی اینڈ آلسو میرین بایو ڈائیورسٹی، بلکہ اس سے سمندری حیاتیاتی تنوع بھی متاثر ہوگا۔ اچھا، نمبر 2 پہ ہے کلائمیٹ چینج اینڈ ایگریکلچر، موسمی تبدیلی اور زراعت۔ ایگریکلچر از اے میجر ایلیمنٹ ان دا ورلڈ اکانومی، زراعت دنیا کی معیشت کا ایک بڑا عنصر ہے۔ ریسنٹلی، موجودہ دور میں، ڈیورنگ دا ڈراؤٹس، خشک سالی کے دوران، فلڈز یعنی سیلاب کے دوران، سٹارمز طوفانوں کے دوران، ہیوی رین فال ایٹسٹرا، تیز بارشیں یا زیادہ بارشیں وغیرہ کے دوران، ایگریکلچر ییلڈز ڈکلائنڈ، زرعی پیداوار میں کمی آئی ہے۔ اچھا، نیکسٹ ہے ایفیکٹس آن بایو ڈائیورسٹی، حیاتیاتی تنوع پر اثرات۔ ہسٹورک کلائمیٹ چینجز، تاریخی موسمی تبدیلیاں، سچ ایز دا آئس ایجز، جیسا کہ آئس ایجز کیا ہوتا ہے، یعنی وہ زمانہ جس زمانے میں زمین کی سطح پر زیادہ برف پڑی رہتی تھی۔ اچھا، ہیو لیڈ ٹو ایکسٹینشن آف مینی اسپیشیز، تو یہ بہت سے جانوروں کے نسل کی ناپیدگی کا سبب بنا تھا، یعنی اس کی وجہ سے جانوروں کی بہت سی نسلیں ختم ہوئی تھی۔ ریسنٹلی، موجودہ دور میں، ہیومن ایکٹیویٹیز، انسانی سرگرمیوں نے ہیو ایکسیلریٹڈ، تیز کر دیا ہے، کس چیز کو تیز کر دیا ہے؟ دا ریٹ آف اسپیشیز ایکسٹنکشن، جانوروں کے نسل کی ناپیدگی کو تیز کر دیا ہے، یعنی جانوروں کی نسل جس طرح ختم ہو رہی ہے تو اس کی شرح کو اس نے تیز کر دیا ہے موسمی تبدیلی نے۔ نیچرل ایکو سسٹم، قدرتی ماحولیاتی نظام میں سفر ان نیگیٹو ویز، تو اس کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، یعنی اس پر قدرتی ماحولیاتی نظام پر منفی اثرات پڑ سکتے ہیں، اینڈ ان ویز دیٹ وی کین ناٹ پریڈکٹ، اور ایسے طریقوں سے قدرتی ماحولیاتی نظام پر اثر پڑ سکتا ہے جن کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ اچھا، نیکسٹ ہے ایفیکٹس آن دی ہائیڈرولوجک سائیکل۔ ہائیڈرولوجک سائیکل کیا ہوتا ہے؟ ہائیڈرولوجک سائیکل یعنی آبی چکر، جس طرح فضا میں بارش یا پانی بننے کا جو نظام بنتا ہے اس کو ہائیڈرولوجک سائیکل کہا جاتا ہے۔
ग्लोबल प्रिसिपिटेशन, आलमी सतह पर जो पानी बनने का निज़ाम है इज़ लाइकली टू इंक्रीज, शायद इनमें इजाफा होगा या इसमें इजाफे का इम्कान है। हावेवर ताहम इट इज़ नॉट नोन, ताहम ये मालूम नहीं है हाउ रीजनल रेनफॉल पैटर्न्स विल चेंज, के बर्फ़ होने के तरीक़ों में किस तरह तब्दीली आएगी या बर्फ़ के तरीके किस तरह तब्दील होंगे। सम सारी बारिश होने के के तरीके किस तरह तब्दील होंगे। सम रीजन्स में हैव मोर रेनफॉल, कुछ इलाकों में ज़्यादा बारिश हो सकती है, वाइल अदर्स में हैव लेस, जबकि दूसरे इलाकों में कम बारिश हो सकती है। फर्दर मोर, इसके अलावा हाइयर टेम्परेचर्स, ज़्यादा दर्जा हरारत, वुड probably increase evaporation, यानी हाइयर टेम्परेचर वुड probably increase evaporation, यानी ज़्यादा दर्जा हरारत से शायद बुखारात में इजाफा होगा, बुखारात बनने में इजाफा होगा। दीज चेंजेस, ये तब्दीलियाँ वुड probably क्रिएट, और इन तब्दीलियों की वजह से आ, पैदा हो सकती है न्यू स्ट्रेस, नया दबाव, नई यानी नया दबाव आ सकता है, नया दबाव पड़ सकता है या नया दबाव आ सकता है फॉर मेनी वाटर मैनेजमेंट सिस्टम्स, बहुत से पानी के मैनेजमेंट सिस्टम पर। अच्छा, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है इफेक्ट्स ऑन डिमांड ऑन इलेक्ट्रिक पावर, बिजली की ज़रूरत पर बिजली की जो तलब है इस पर असरात, इस पर किस किस्म के असरात होते हैं मौसमी तब्दीली के। अच्छा, चेंजेस इन क्लाइमेट, आबो हवा में तब्दीलियाँ, आबो हवा में तब्दीलियाँ, टेक्नोलॉजी में तब्दीलियाँ, एंड इकनॉमिक ग्रोथ, और माशी तरक्की इज़ इन्हांसिंग, बढ़ा रही है, यानी इनकी वजह से इजाफा हो रहा है किस चीज़ में, द डिमांड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, बिजली की तलब में या बिजली की ज़रूरत में। अच्छा, इफ़ेक्ट्स ऑन एयर क्वालिटी, हवा के मेयार पर असरात, एयर पॉल्यूशन यानी आबी आलूदगी, caused by emissions from industrial and transportation sources, जो सनतों और आमदोरफ़्त के ज़राइउ से निकलने वाले फालतू मादे की वजह से बनी है, ये आबी आलूदगी आई है, ये आबी आलूदगी या पैदा हुई है। इज़ ए प्रॉब्लम, तो ये एक मसला है इन द होल वर्ल्ड, पूरी दुनिया का, पूरी दुनिया में। बाई रिड्यूसिंग एमिशंस ओवर द लास्ट 2 decades, आखिरी दो दहाइयों से जिस तरह एमिशंस में कमी आई है, यानी एमिशंस ऑफ फालतू मादों के, इंसानों के हाथों फालतू मादों के अखराज में ये जो कमी आई है, तो इससे क्या हुआ है, कंसिडरेबल प्रोग्रेस हैज़ बीन मेड इन इम्प्रूविंग एयर क्वालिटी, तो इसकी वजह से हवा का जो मेयार है इसमें बहुत ज़्यादा बेहतरी आई है। अच्छा, नेक्स्ट है, यहाँ पे ये ग्लोबल वार्मिंग है, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्लाइमेट चेंज यानी अब हवा में तब्दीली आ रही है, और फिर इससे सी लेवल राइज यानी समंदर की सतह भी बढ़ रही है, समंदर की सतह में भी इजाफा हो रहा है। इसी तरह फिर क्लाइमेट चेंज से एक्सट्रीम इवेंट्स यानी नाखुशगवार किस्म के वाक़यात होते हैं। वाक़यात कौन से हैं, स्टारम्स, तूफ़ान आते हैं, ड्राउट खुश्क साली होती है, वाइल्ड फायर जंगलात में आग लगती है, सॉइल एरोजन ज़मीन का कटाव आ जाता है, लैंडस्लाइड्स ज़मीन में दरारें आ जाती है, और फिर एवेलेंचेस यानी बर्फ़ानी सैलाब आते हैं, बायोलॉजिकल हैज़र्ड्स हयातियाती ख़तरात बढ़ जाते हैं, डिजीज़ बीमारियाँ पैदा हो जाती है, और फिर सी लेवल राइज यानी समंदर की सतह जब वो बुलंद हो जाती है
یا تو سمندر کی سطح میں جب اضافہ ہوتا ہے تو پھر ایسے کوسٹل ایروژن یعنی ساحل میں ساحلی کٹاؤ آ جاتا ہے، فلڈنگ سیلاب آ جاتا ہے، سیلینائزیشن سیلینائزیشن یعنی پانی میں نمکیات کا اضافہ ہوتا ہے، پانی میں نمک کا اضافہ ہو جاتا ہے، پانی نمکین بن جاتی ہے، اور پھر سونامی بھی آ جاتی ہے۔ اچھا نیکسٹ ہے، اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں، اس کو ڈائیورجنگ ویوز آف دی امپیکٹ آف گلوبل وارمنگ، گلوبل عالمی حدت کا جو اثر ہے اس پر مختلف نظریات، مختلف خیالات جو لوگوں کے ہیں۔ گلوبل وارمنگ از ناٹ اے ویری امپارٹنٹ ایشو ٹو موسٹ پیپل ان دا ورلڈ، دنیا میں زیادہ تر لوگوں کے لیے عالمی حدت ایک انتہائی اہم مسئلہ نہیں ہے۔ There are much more pressing issues، بہت سی دوسرے تباکن قسم کے مسائل موجود ہیں، فار انڈیویجولز لوگوں کے لیے، اینڈ فار فیملیز اور خاندانوں کے لیے شدید قسم کے مسائل موجود ہیں۔ ان امپلائمنٹ یعنی بے روزگاری، کرائم جرم، بیسک ہیلتھ کیئر بنیادی صحت کا مسئلہ، اینڈ پورٹی اور غربت کا مسئلہ آر فار مور ریئل پرابلمس، تو یہ کہیں زیادہ اصل مسائل ہے۔ دیر آر اے نمبر آف گروپس آف پیپل، یعنی لوگوں کے کئی تعداد میں ایسے گروہ ہے، موسٹ کنسرنڈ اباؤٹ دا پوٹینشیل آف گلوبل وارمنگ، جو عالمی حدت کے امکان کے بارے میں زیادہ فکر مند ہے۔ among these are academics، یعنی ان لوگوں میں سے جو لوگ ہیں وہ ایکیڈیمکس ہے، ایکیڈیمکس یعنی عالم و فاضل لوگ ہیں۔ یہ کون سے عالم و فاضل لوگ ہیں؟ whose job، جن کا کام ہوتا ہے is to provide information، معلومات مہیا کرنا، جو معلومات مہیا کرتے ہیں، جن کا کام معلومات مہیا کرنا ہے، کس چیز کے بارے میں؟ about global warming، عالمی حدت کے بارے میں، and the planners، اور ان میں وہ منصوبہ ساز لوگ شامل ہے that must deal with the problem، جنہیں اس مسئلے کے ساتھ لازمی طور پر نمٹنا پڑتا ہے، یعنی جنہیں لازمی طور پر اس مسئلے کے بارے میں معلومات دینی پڑتی ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج یہاں تک کافی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کے لیسن کا آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ لوگوں کو کہیں پہ کسی قسم کی مشکل کا سامنا ہو تو بلا جھجک کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ لیسن کے ساتھ، اس وقت تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔